प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाजरीन। दानियाल चौधरी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। दानियाल साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त निकालने का। आपने आज देखा होगा कि पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब के दरमियान जो मुश्तरका दिफाई मुआहदा तय पाया है, आप देख रहे हैं कि ईरान और अमरीका के दरमियान जो सूरत हाल है उस हवाले से भी अच्छी खबरें जो है वो सामने आ रही हैं मुज़ाकरात के हवाले से। ये जो आज मुआहदे पर दस्तखत हुए हैं, इसको कितना आप अहम समझते हैं इस तनाजुर में कि एक तरफ जो खित्ते के अंदर या ओवरऑल जो सूरत हाल है ईरान और अमरीका के दरमियान जो जंग का माहौल है उसको अगर हम सामने रखते हुए देखें तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जी फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए, ये बड़ा पर्टिनेंट और बड़ा ही इम्पोर्टेंट जॉइंट डिफेंस का पैक्ट हुआ है और बड़ी ये सिग्निफिकेंट का हामी है इस टाइम के ऊपर जब पाकिस्तान जो है एज ए इंटरनेशनल मीडिएटर बन कर सामने आया ईरान की वॉर में। इसी तरह पाकिस्तान जो है, जिस तरह सऊदी के पैक्ट के बाद ये पैक्ट जो है ये इन अदर वर्ड्स आपकी सेफ्टी और सिक्योरिटी की का ज़ामिन होगा इन कमिंग ईयर्स, इन कमिंग मंथ्स। और ये अच्छा है कि देखें कि आप जोग्राफिकली जो कंट्रीज़ और जो आपकी रीजन के कंट्रीज़ हैं, अगर आप उनके साथ ये ऐसे मुआहदे और इन चीज़ों को आगे लेकर चलें कि ना कि हम इंटरनली स्ट्रेंथन होते हैं बट एक्सटर्नली हम जो है बहुत सी ऐसी कुव्वतों से, बहुत सी ऐसी चीज़ों से जो इस रीजन में इंस्टेबिलिटी की हामी है, जो इस रीजन में इंस्टेबिलिटी लेकर आना चाहती हैं, और उनके खिलाफ जो है एक अच्छी और स्ट्रॉन्ग डेटरेंस बन सकती है और बनेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, लेकिन सर एक तरफ ये मुआहदे जो कि एक बहुत अहम पेशरफ्त भी है, बहुत एक अहम मुआहदा भी है जैसे आपने भी कहा, लेकिन ओवरऑल अगर देखें पाकिस्तान के अंदर जो सियासी सूरत हाल है, हाल ही में जैसे आप लोगों ने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने मईशत भी संभाल ली है, दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख भी रही है, लेकिन बीच में जो मोहसिन नकवी साहब ने बयान दिया और आज बिलावल साहब ने ये कहा है कि सिस्टम जो है वो नाकाम नहीं हुआ बल्कि नाकाम किया गया है या करवा लिया गया है। तो आप समझते हैं कि ये बयानात हुकूमत के ऊपर सवालिया निशान है? देखिए, किसी का भी जो बयान है वो हुकूमत के ऊपर सवालिया निशान नहीं है। हुकूमत अपनी कारकर्दगी से ठीक है। पहचानी जाती है और कारकर्दगी से पहचानी जा रही है। उसके ऊपर कोई भी इल्ज़ाम, कोई भी उसके ऊपर तनकीद करे तो उससे तनकीद करने से पहले अपने गिरबान में झांके, और अपने गिरबान झांकने से पहले 2.5 साल पहले, 3 साल पहले, 3.5 साल पहले के टाइम को खोले और देखे और पढ़े और समझे कि हाँ। तब क्या बातें हो रही थी। एक आवाज़ आ रही थी कि मुल्क क्या हो रहा है 24 घंटे, एक आवाज़ आ रही थी कि मुल्क दिवालिया हो रहा है 50 घंटों में, 72 घंटों में। और वहाँ से हम आज यहाँ तक आए हैं ठीक है। जहाँ पाकिस्तान मुस्तकम है। आपका जो डॉलर है वो पिछले 3 साल से स्टेगनेंट है, रुपया मजबूत होता जा रहा है, हर आने वाला दिन बेहतरी की नवीद लेकर आ रहा है। आपका जो ट्रेड डेफिसिट था वो ट्रेड सरप्लस में बदल गया। आपकी इंपोर्ट्स एक्सपोर्ट से इंपोर्ट्स हैं वो आपकी कम है और एक्सपोर्ट्स ज़्यादा है। आप एक अच्छा आपका टैक्स कलेक्शन का निज़ाम बेहतर और मजबूत हो रहा है। हाँ, शॉर्टफॉल्स बिल्कुल वी ठीक है। कैन स्पीक अबाउट देम, वी कैन गिव अवर ओपिनियन अबाउट देम, लेकिन जहाँ तक हुकूमत की कारकर्दगी की बात है तो आप हुकूमत पाकिस्तान, हमारी हाँ। हुकूमत की कारकर्दगी आप हमारी पिछली हुकूमतों के साथ करोगे या हमारे इंटरनल सूबों के करोगे? अगर हमारी कारकर्दगी की अगर बिल्कुल। कंपैरेटिव एनालिसिस करें तो हमारी कारकर्दगी के करीब कोई जवाब या कोई और टाइम आता। अच्छा, हाँ, लेकिन आज भी दानियाल साहब, आज बिलावल साहब ने ये भी कहा है कि हुकूमत के ऊपर ही उन्होंने तनकीद की और कहा है कि जो असल लड़ाई है वो इस्लामाबाद और लाहौर के दरमियान है, ये ख़ानदान की आपस की लड़ाई है। आपके नज़दीक बिलावल साहब किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? आप क्या अखज़ कर रहे हैं इस बयान से? नहीं, मुझे नहीं, मैं देखें ये कोई पता नहीं, कोई हमने वैसी जो होती है ना नो बॉल कोई वही मारी है। इसमें कोई ऐसी कोई बात मेरे नहीं ख्याल कोई इसके ऊपर कोई हकीकत है, कोई बात है। अगर लड़ाई है तो लड़ाई ये है कि आपने डिलीवर करना है पंजाब में, लड़ाई है तो आपने डिलीवर करना है ठीक है। केपीके में, अगर आपने डिलीवर करना है बलूचिस्तान में और डिलीवर करना है सिंध में। और फिर इन तीनों की लड़ाई में इनका कंपैरेटिव एनालिसिस देखें तो पंजाब सबसे आगे है
اور پھر اور پیچھے فالو کر رہے ہیں. حقیقت میں سندھ کو آگے آنا چاہیے تھا. کراچی جس کا لائٹوں کا شہر، پیسوں کا شہر، لیکن اس کی پرسان حال، اس کے حالات، ان کے روڈوں کے حالات، ان کی وہ پرانی بلڈنگیں آپ سے باتیں کرتی ہیں، وہ لٹکی ہوئی تاریں آپ سے باتیں کرتی ہیں، آپ کو بتاتی ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا حال ہوا اور پچھلے 12 سال میں، کئی دہائیوں میں تو کیا ہوا، پچھلے 12 سال میں ہماری تباہی نکال دی گئی. تو آئی تھنک کہ اگر یہاں ہم سیلف تو دانیال اکاؤنٹیبلٹی صاحب کی آپ بات سمجھتے کریں ہیں کہ اور پھر اپنے آپ کو ٹھیک کریں. کراچی کو جیسے سندھ کے اندر بڑی مخالفت تو کی جا رہی ہے لیکن آپ نئے صوبوں کے حق میں ہیں؟ دیکھیں میں نیا صوبہ جو ہے نا، وہ تو ایک لاسٹ ٹاپک ہے. اس سے پہلے میں کس چیز میں اوکے. بلیو کرتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کی جو روح ہے وہ ڈیلیگیشن اور ڈیولوشن آف پاور کا ہاں کانسیپٹ ہے. میں ہوں ڈیلیگیشن اینڈ ڈیولوشن آف پاور. پیسہ ٹرکل ڈاؤن ہونا چاہیے، جی NFC ایوارڈز ہونے چاہیے، ریوائز ہونے چاہیے. وفاق ہر بجٹ جو ہے نیگیٹو میں نہ بنائے. وفاق کے پاس پیسہ ہونا چاہیے کہ جو جی وفاق اپنی چیزیں چلا سکے، صوبوں کو مضبوط کرے اور وفاق کو مضبوط کرے. میں بلیو ان اٹ. اور اسمالر یونٹس جو ہیں وہ کون سے ہوں، لوکل باڈیز کے تھرو ہوں یا کوئی اور ہوں، آپ کا ناظم سسٹم ہو یا کاؤنسلر چیئرمین سسٹم ہو، لیکن کون سا سسٹم ہو اس کے اوپر ڈیلیبریشن ہو سکتی ہے، لیکن ان ساری چیزوں میں ریویژن کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. لیکن دانیال صاحب اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے، جو بلاول صاحب آج بھی تنقید کر رہے ہیں، پہلے بھی انہوں نے سوالات اٹھائے، انہوں نے تنقید بھی کی، آپ سمجھتے ہیں جیسے اب امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ 10 اگست کے بعد CEC کا اجلاس ہوگا اور اس میں پیپلز پارٹی کوئی حتمی فیصلہ کرے گی، آپ کو ایسا کوئی ماحول نظر آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اتحاد سے الگ ہو جائے؟ اور دیکھیں مجھے لگ نہیں رہا، لیکن کبھی ایسا ہوا تو پیپلز پارٹی کا نقصان کرے گی. اور زرداری صاحب ایک سمجھدار بندے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک سو اس طرح کے ہاں بلاول صاحب کے فیصلوں سے کبھی اگری کریں گے. اچھا. لیکن دانیال صاحب آخر میں سر یہ بھی بتائیے گا کہ اب جو PTI نے فائنل کال دی ہے سہیل آفریدی صاحب نے 27 سپتمبر کے حوالے سے، اور کل سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ کہا کہ وہ اسلام آباد آئیں گے اور یہ فائنل کال ہوگی، جب تک ان کو نتائج حاصل نہیں ہوتے وہ اسلام آباد سے واپس نہیں جائیں گے. کیا وفاقی حکومت جو ہے وہ PTI کو اسلام آباد کی طرف آنے کی اجازت دے گی؟ دیکھیں پہلے اگر کال کی بات کی جائے تو ان کی ہر کال فائنل ہوتی ہے، حتمی ہوتی ہے، تخت الٹانے کی ہوتی ہے. وہ 9 مئی کی کال ہو یا اس کے بعد ہو، جب سر پہ کفن باندھ کر آنے کی انہوں نے خواہش کا اظہار کیا اور جب آئے وہ بھی کال ان کی حتمی اور آخری کال تھی. تو یہ کالز جو ہے یہ اس طرح کی دیتے رہتے ٹھیک ہیں ہے. اور دیتے رہیں گے. کہ ہم نے کرنا ہے، دیکھیں اگر آپ کا پیسفل اینڈ پروٹیکشن جو ہے سے آپ کوئی ٹھیک ہے. بھی اپنا ایونٹ کرتے ہیں، کوئی ریلی نکالتے ہیں تو آپ کو اجازت ہے. لیکن اگر آپ اس سوچ سے آ رہے ہو کہ آپ اسلحے کے ساتھ، مشینری کے ساتھ وفاق کے اوپر حملہ کریں گے اور آپ سمجھیں گے کہ ہم اسٹیٹ کو ہاسٹیج بنا کر بلیک میل کر سکتے ہیں، دیٹس ناٹ پاسبل، اٹ ول ناٹ بی الاؤڈ. اور جہاں تک اسلام آباد کی جب ٹیریٹری کو آپ ٹچ کرتے ہو تو ایک لا ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے جس کا نام ہے پیسفل اینڈ پروٹیکشن ایکٹ جی 2025-26. وہ یہ کہتا ہے کہ آپ جی کس جگہ احتجاج کر سکتے ہو، کیا ڈیزگنیشن ہے، کیا ٹائمز ہیں، کیا طریقہ کار ہے، وہ سب تعین کرتا ہے جو پارلیمان میں اس سے منظور ہوا ہے. اس کے مطابق اگر یہ چلیں، انہی جگہوں پہ چلیں، انہی TORs کو فالو کریں تو آئی ڈونٹ تھنک سو وی ول ہیو پرابلم ود دیٹ. اچھا سر، اگر مختصراً اس پر کومنٹ کر دیں کہ یہ جو ججز اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے زرداری صاحب کے دستخط کی بات ہو رہی ہے، اس پر سر کیا کوئی اختلافات ہیں یا کیا معاملہ ہے، آپ کے علم میں ہے سر کچھ؟ نہیں دیکھیں، آئی ایم ناٹ دا لا اسپوکس پرسن، لیکن میرے علم میں نہیں ہے. لیکن اب ایک دفعہ کمیٹی کا آئی تھنک جب ایک دفعہ فیصلہ ہو جائے تو پھر جو سائن ہو یا نہ ہو ود ان آئی تھنک ایک سرٹن ٹائم پیریڈ ہے وہ چیزیں انفورس ہو جاتی ہیں. تو آئی ڈونٹ تھنک سو اس میں کوئی اگر کوئی ہوئی بھی تو ڈیلیبریشن کے بعد اس کو حل کر دیا جائے گا، بٹ آئی ایم ناٹ اویئر آف اٹ. چلیں ٹھیک ہے. دانیال صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت نکالا. بیرسٹر دانیال چودھری صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد چیف الیکشن کمشنر AJ کے ہمیں جوائن کریں گے.